The Untold Truth of जावेद इकबाल। नवंबर 1999। लाहौर पुलिस अपनी ड्यूटी में मसरूफ़ थी एंड अपना मेल बॉक्स चेक करते हैं तो उन्हें एक लेटर मिलता है जिसे देखकर सब हैरान हो जाते हैं। अब सोचने की बात है कि उस लेटर में क्या था। उस लेटर में था एक कन्फेशन जिसमें लिखा था कि मेरी गिनती 100 पर ख़त्म होती है। माई मिशन इज़ नाउ कम्प्लीटेड। माई मैसेज विल रीच द एंटायर वर्ल्ड। I will make many mothers cry. I will send their sons to the next world without a coffin through the gutters. उस लेटर में हर एक विक्टिम का नाम और इन्फॉर्मेशन थी और जिस तरह उनको कत्ल किया गया सब कुछ लिखा हुआ था। कितना टाइम लगा एसिड को उनकी बॉडी डिज़ोल्व करने में। और उस लेटर में एक और अहम चीज़ थी, एक एड्रेस 16th B रावी रोड। DSP तारिक कंबो अपने साथियों के साथ उस पते पर पहुंचते हैं और दरवाज़ा खटखटाते हैं। वहां से एक शख्स बाहर आता है, 38 साला जावेद इकबाल। पुलिस जावेद इकबाल से लेटर के मुतालिक सवाल करती है और भी डिटेल्स मांगती है। जावेद का बर्ताव बिल्कुल ही बदल जाता है। वो अपने सर पर बंदूक रख कर पुलिस को धमकी देता है कि वो यहाँ से न गई तो वो खुद को गोली मार देगा, और पुलिस बिना उसे कुछ सवाल किए वहाँ से चली जाती है। उन्हें ये लगता है कि ये कोई मजाक कर रहा है, ये इंसान कैसे 100 बच्चों का कत्ल कर सकता है। दे हैड नो आइडिया कि वो पाकिस्तान के सबसे बड़े सीरियल किलर को छोड़कर जा रहे हैं। 22 नवंबर 1999। डेली जंग न्यूज़पेपर ऑफिस के बाहर एक पार्सल आता है जो जमील चिश्ती के हवाले कर दिया जाता है, जो उस टाइम के चीफ क्राइम रिपोर्टर थे। वो कहते हैं कि जब उन्होंने ये पार्सल खोला तो उन्हें उसके अंदर से कुछ तस्वीर मिली और एक लेटर था जिस लेटर में लिखा था कि मेरा 100 बच्चों को मारने का टारगेट ख़त्म होता है। आपको उन सब बच्चों की तस्वीर मिल जाएगी, कौन है वो और वो कहाँ से हैं। मैं चाहता हूँ कि आप अपने अखबार के ज़रिए दुनिया को बताओ कि मैंने क्या किया है। मैं आपको अपना सारा कत्ल का कन्फेशन इस लेटर में लिख कर दे रहा हूँ। आप मेरे मकान पर जाओ, वहाँ पर आपको सब एविडेंस मिल जाएंगे। जब आपको मालूम होगा कि मैंने क्या किया है तो पूरी दुनिया हिल कर रह जाएगी। चिश्ती साहब के जहन में उस वक्त 2 पॉसिबिलिटीज़ आती हैं। नंबर 1, या तो कोई जावेद इकबाल को फंसाना चाह रहा है। नंबर 2, या जावेद इकबाल ने 100 कत्ल किए हैं। चिश्ती साहब बग़ैर वक्त ज़ाया किए जावेद इकबाल के घर पहुंचते हैं और देखते हैं कि वहाँ तो लॉक लगा हुआ है। चिश्ती साहब दीवार फलांग कर अंदर जब पहुँचते हैं तो वहाँ पर उन्हें 85 जूतों के जोड़े मिलते हैं, मतलब 85 पेयर्स ऑफ शूज़। और वहाँ पर साइड पर एक बोरी रखी होती है जिसमें बच्चों के कपड़े होते हैं, और उसके साथ वाले रूम में एसिड से भरे हुए कैंस, लिटरली एसिड से भरे हुए। और चिश्ती साहब का कहना है कि उन एसिड ड्रम से बेहद बदबू आ रही थी। दीवार पर उन्हें एक लेटर मिलता है जिसमें कुछ और डिटेल्स होती हैं। कुछ बॉडीज़ को मैं जानकर पूरी तरह डिज़ोल्व नहीं किया ताकि उनको आइडेंटिफाई किया जा सके, और मैं अब दरिया रावी पर ख़ुदकुशी करने जा रहा हूँ। अखबार ये ख़बर लोगों तक पहुँचाती है और तमाम बच्चों के नाम और डिटेल्स भी, जिसके बाद जावेद इकबाल के मकान के बाद सैकड़ों वालिदैन का रश लग जाता है। एंड दे ब्रोक डाउन इन द अनकाउंटेबल सॉब्स when they recognized the clothes and the shoes of their childs. Javed Iqbal was on the run, and biggest sin in the history of Pakistan ever seen was launched. December 29, 1999. जावेद इकबाल डेली जंग अखबार के ऑफिस पर दस्तक देता है और अंदर दाखिल होता है, और वो अपना सरेंडर पेश करता है। और वो कहता है कि मैं हूँ जावेद इकबाल, 100 बच्चों का कातिल। मुझे इस दुनिया से नफ़रत है और मुझे अपने किए पर कोई गिला नहीं। मैं मरने के लिए तैयार हूँ। जावेद इकबाल अगले कुछ घंटों तक जर्नलिस्ट से बात करता है और उनके एक एक सवाल का जवाब देता है और उन्हें हर एक वाक़े की डिटेल्स देता है। ऑफिस में बैठे लोग अथॉरिटीज़ को इन्फॉर्म करते हैं और कुछ ही घंटों में फ़ौजी एंड पुलिस ऑफिसर्स बिल्डिंग को चारों तरफ से घेर लेते हैं, और इंट्रोगेशन करने के बाद जावेद इकबाल अपनी बेचारगी का इजहार तो करता है लेकिन सिर्फ अपने लिए।
اس کا کہنا تھا کہ وہ پولیس سسٹم کی لاپرواہی اور ناانصافی کا شکار تھا۔ اب بات یہ ہے کہ سب لوگ اس بات پر تفتیش کر رہے تھے کہ 100 بچے کیوں مارے۔ اصل سوال کوئی نہیں پوچھ رہا تھا۔ اصل سوال یہ تھا کہ صرف 100 ہی بچے مارے یا زیادہ مارے، اکیلے مارے یا ساتھ کوئی تھا، اور سب سے اہم سوال جو کسی نے نہیں پوچھا کہ جتنے بچے اغوا کیے سارے مار دیے یا کوئی بچ بھی گیا۔ جاوید اقبال کی زندگی کا ٹرننگ پوائنٹ تب آیا جب وہ 18 سال کے بچے کو گھر لاتا ہے اور اس سے زیادتی کرتا ہے۔ لیکن رات کو جب جاوید اقبال اپنے بستر پر آرام کر رہا ہوتا ہے، اس بچے نے جاوید اقبال کے سر پر رائفل کے ہینڈل سے وار کیا اور پورے ماحول میں شور و شرابہ پھیل گیا۔ پولیس کے پہنچنے پر جاوید اقبال زمین پر گرا ہوا تھا اور اس کے سر سے خون نکل رہا تھا۔ انکوائری کرنے کے بعد جاوید اقبال پر ریپ کا چارج لگتا ہے اور پولیس اس کو 100 کوڑے مارتی ہے۔ اس مار کی وجہ سے جاوید 22 دن کومے میں رہتا ہے۔ جاوید کی فیملی اس کے میڈیکل بلز دینے سے انکار کر دیتی ہے، لیکن اس کی ماں ہوتی ہے جو اس کے لیے خود آنسو بہاتی ہے۔ کلینکل سائیکالوجسٹ اختر علی کا کہنا ہے کہ وہ واقعہ جاوید کے اندر کے جانور کو باہر لاتا ہے۔ جاوید نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ وائلنس اینڈ اگریشن اس کے بھی خلاف ہو سکتا ہے۔ مجھے اتنا مارا گیا کہ میرا سر کچل دیا گیا اور نہ مجھ سے چلا گیا۔ میں نے یہ سب اس کے بدلے کیا ہے۔ میں 100 ماؤں کو رلاؤں گا، بالکل جیسے میری ماں میرے لیے روئی تھی۔ 100 کوڑوں کا بدلہ 100 بچوں کی جانوں سے۔ مئی 1999 جاوید اپنے بدلے کا سلسلہ شروع کر دیتا ہے اور صرف 147 دنوں میں جاوید اقبال پورے شہر سے 100 بچے لاپتہ کر دیتا ہے۔ پولیس کو یہ مکمل کنفیشن دینے کے بعد ان وکٹمز کی باڈی کو آئیڈینٹیفائی کیا جاتا ہے اور پورے لاہور میں ماؤں کی رونے کی آواز گونجتی ہے۔ روڈز خالی رہنے لگتے ہیں اور ماں باپ نے اپنے بچوں کو اسکول جانے سے بھی روک دیا۔ 100 بچوں میں سے صرف 57 کی تصدیق ہو سکی کیونکہ زیادہ تر باڈیز ایسڈ میں پوری طرح ڈیزالو ہو گئی تھی۔ فیبرری 18 2000 جاوید اقبال اور اس کے 3 ساتھی ساجد 686 ایئرز کی قید سنائی گئی، باقی ندیم کو 186 سال اور صابر جو کہ 13 سال کا ایک بچہ تھا اسے 42 سال کی قید سنائی گئی۔ جاوید کا خود کو سرنڈر کرنا، جنگ کے دفتر میں پولیس کو خود ثبوت دینا، اس کے باوجود بھی وہ کورٹ میں اپنی انوسینس بلیم کرتا ہے۔ کہتا ہے کہ اس نے صرف اس لیے کنفیس کیا تھا کہ سڑکوں پر رہنے والے بچوں کو اٹینشن مل سکے اور انہیں ایک ماحول دیا جائے۔ مارچ 2000 کو جاوید چینج ہز اسٹوری اگین۔ وہ کورٹ میں بتاتا ہے کہ اس نے کوئی بھی بچہ قتل نہیں کیا، یہ سب ایک پبلسٹی سٹنٹ تھا، اور کورٹ میں موجود جج ان تینوں سٹیٹمنٹس کو ریجیکٹ کر دیتا ہے۔ جاوید کو وہ سزا سنائی جاتی ہے جو پاکستان کی تاریخ میں آج تک نہیں ہوا۔ جاوید اقبال کو مینار پاکستان لے جا کر اسی چین سے پھانسی دی جائے گی جس سے اس نے بچوں کو مارا تھا۔ اس کی باڈی کو 100 ٹکڑوں میں بانٹ کر ایسڈ میں باری باری ڈبویا جائے گا۔ یہ سزا کا اعلان سن کر صرف پورا ملک بلکہ فورن NGOs بھی الرٹ ہو جاتی ہیں۔ اس دوران کے انٹیریئر منسٹر اس سزا کی مذمت کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ سزا ہیومن رائٹس کے خلاف ہے۔ 9 اکتوبر 2001 in Block 7 of Maximum Security Prison in Court Lakhpat Jail, Javed Iqbal was found dead along with his partner Sajid. انیشیل رپورٹ سے ظاہر ہوا کہ جاوید اور ساجد نے اپنی قمیض کا پھندا بنا کر خودکشی کی ہے، مگر مزید انویسٹیگیشن کرنے کے بعد پتہ چلا کہ رات 10 سے 2 بجے تک CCTV کیمراز بند تھے اور اس دوران گارڈز بھی سو رہا تھا۔
اب دونوں مجرم کا ایک طرح ایک ہی ٹائم پر ایک ہی جگہ پر مر جانا ہم ویورز کو صرف شک میں ڈالتا ہے۔ ہماری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو دبائیں اور لائک کریں، اچھے اچھے کمنٹس کریں تاکہ ہم بھی موٹیویٹ ہوں اور آپ تک اچھے سے اچھا کنٹینٹ پہنچا سکیں۔